जिस का मैं मौला उस उसका अली मौला, नबी पाक ने फरमाया। तो क्या मौला अली नबियों के भी मौला हैं? एक बड़ा अजीब सा सवाल उठाया जाता है सोशल मीडिया पर भी ज़्यादातर कि जो बीबी फातिमा बिनते असद थी, वो इस हालत में काबा में गई कैसी, दीवार शक कैसे हुई, आप तो जा ही नहीं सकते अल्लाह के घर के करीब इस हालत में। ये एक सवाल जो उठाया जाता है। क्या तेरा रजब है, उस हवाले से थोड़ी सी बात करना चाहूँगा। मौला अली अलैहिस्सलाम शेर खुदा की आमद है। सबसे पहले तो बहुत ज़्यादा एतराज़ होता है उनकी आमद पे ही। लोग कहते हैं जी काबे में कैसे आ गए, लोग इस रवायत को ही नहीं मानते। इस हवाले से क्या आप कहेंगे? देखें, बुनियादी तौर पर कौन कब पैदा हुआ, कौन कहाँ पैदा हुआ, या उसकी विलादत के अहवाल क्या हैं, इसका ताल्लुक तारीख से है। बेशक। उमूमन तारीख इन चीज़ों को बयान करती है, और तारीखी वाले से जो चीज़ें मौजूद हों, अगर उनका अहादीस सय्यम में वाज़ेह तज़किरा मौजूद ना हो तो वो महज एक तारीखी अक़वाल होते हैं, और उनमें इख्तिलाफ का पाया जाना ये मुमकिन है और ऐसा होता है। खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीख़ विलादत के हवाले से पूरे उम्मत में इख्तिलाफ है। 9 रबीउल अव्वल है, 2 रबीउल अव्वल है, 12 रबीउल अव्वल है, 8 रबीउल अव्वल है, 17 रबीउल अव्वल है। तो ये मुख्तलिफ अक़वाल हैं। तो इसी तरह हज़रत मौला कायनात की विलादत के हवाले से भी ऐसा है कि भाई उनकी विलादत कहाँ हुई है। ताहम अहले सुन्नत व जमात की जो सैकड़ों किताबें हैं उनके अंदर ये मौजूद है, जिनमें अखबार मक्का लिल फाक़ी, ये 3वीं सदी के मुहद्दिस हैं। तो वो फरमाते हैं कि वो पहला आदमी जो मुहाजिरीन और बनु हाशिम में से काबा शरीफ के अंदर पैदा हुआ वो अली बिन अबी तालिब है। इसी तरह इमाम हाकिम अल मुस्तदरक अल सहीहैन में लिखते हैं। फिर हाफ़िज़ ज़ाबी तलखीस के अंदर उनकी तायीद करते हैं। इसके अलावा शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी हैं, हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस देहलवी हैं, खुद इलियास अतर कादरी साहब ने भी ये लिखा है। खुद आला हज़रत की तरफ मंसूब जो सीरत का जो मजमू है उसमें भी यही लिखा हुआ है। इसके अलावा असमल मतालिब के अंदर मौजूद है, अल्लामा कुर्दरी ने लिखा है, अल्लामा मूसली ने लिखा है। ये कोई 150 से ज़्यादा किताबों के अंदर मौजूद है, अहले सुन्नत की मुस्तनद किताबों में, कि मौला अली काबा शरीफ में पैदा हुआ। अब इस पर कहा जाता है जी नहीं, अकली एतराज़। अच्छा, मैंने बहुत सारी दफा इन लोगों से पूछा है कि अगर मौला अली को मौलूद काबा मान लें तो इसमें कौन से अकीदे आले सुन्नत पर कदगन लगता है। बिल्कुल ठीक। अगर अली मौला के लिए कदगन लगता है तो यही लोग चीख चीख कर कहते हैं कि हजरत हकीम बिन हिजाम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की विलादत काबे में हुई है। तो वो जिस वजह से मौला अली की विलादत अगर काबे में मानी जाए तो अहले सुन्नत के अकीदे पे कदगन लगता है, तो वो हकीम बिन हिजाम के लिए मानी जाए तो कदगन वहां क्यों नहीं लगता। ठीक है। तो ये असल बात ये है कि मौला अली के जितने भी मनाक़िब हैं, ये जो नासबी तबका है, ये अहले बैत का जो बुग़ज़ी तबका है, ये इनका शुरू से ये मिजाज रहा है। और तो छोड़ें, मन कुन्तु मौला फअलीयुन मौला, ये हदीस वो है जिसके बारे में तवातुर मनवी का कौल किया है उलमा मुहद्दिसीन ने, कि सही होना तो छोड़िए, तवातुर मनवी है। 28 से ज्यादा सहाबा किराम में से एक हदीस मुबारका के रावी हैं, मन कुन्तु मौला फअलीयुन मौला। तो इब्ने तैमिया जैसे बंदे ने इस हदीस पर भी हाथ साफ कर दिया। ठीक है जी। इसका मतलब ये ठहरा कि मौला कायनात के वाले से आपको जो फजीलत और जो कमाल की बात मिलेगी उसमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई अपना हाथ जो है ना वो साफ करेगा। क्या वजह किबला इसकी? तो भाई ये तो बुनियादी तौर पर वजह है कि अल्लाह के नबी ने बड़ा वाज़ेह तौर पर फरमाया कि ए अली ला युहिब्बुका इल्ला मुमिन वला युबग़िज़ुका इल्ला मुनाफिक। तो ईमान और निफाक के माबैन जो घसवटी वो मौला कायनात की ज़ात है, जिस पर परखा जाएगा कि कौन मोमिन है और कौन मुनाफिक है। तो हुब्बे अली ये मोमिन की पहचान है और बुग़्ज़ अली ये मुनाफिक की पहचान है। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, आपने जिसका मैं मौला उस उसका अली मौला, नबी पाक ने फरमाया। तो क्या मौला अली नबियों के भी मौला हैं? देखें, यहाँ मौला का जो माना आले सुन्नत व जमात लेते हैं वो वाला नहीं है जो शिया लेते हैं। शिया इसका माना वो सरदार और आका लेते हैं। गो के मौला का वो माना है, लेकिन मौला के ये मुश्तरक लफ्ज़ है और इसके कई मानी है, तकरीबन 11 मानी तो इसके हैं। ठीक है। जिनमें कहीं मौला बमाना आका है, मौला बमाना महबूब है, मौला बमाना दोस्त है, मौला बमाना चचा का लड़का है, मौला बमाना आज़ाद करने वाला, मौला बमाना आज़ाद होने वाला। तो ये कई जो है ना मानी है मौला के। तो यहाँ आले सुन्नत व जमात यहाँ मौला बमाने महबूब लेते हैं। ठीक है। तो जब हम मौला बमाने महबूब लेते हैं तो अब माना बनेगा जिसका मैं महबूब उसका अली महबूब। बिल्कुल ठीक है। तो अब बताया जाए कि क्या 1.25 लाख नबियों के महबूब रसूलुल्लाह नहीं है? तो जब हैं तो फिर अली भी उनके महबूब हैं। कैसे हो सकता है कि अंबिया अलैहिस्सलाम को मौला सरकार के साथ प्यार हो तो उनकी अहले बैत के साथ प्यार न हो? हालांकि साबका अंबिया को हुजूर की उम्मत के साथ जो है ना वो प्यार होगा हुजूर की वजह से। आम उम्मती से अगर पिछले नबी प्यार करेंगे तो फिर मौला अली से वो प्यार क्यों नहीं करेंगे? तो ये बड़ा वाज़ेह है। इस माने में बिल्कुल कहा जा सकता है जिसका मैं मौला उसका अली मौला। तो हज़रत मौला अली जो है वो सब सहाबा के भी मौला हैं और तमाम मोमिनीन के भी मौला हैं, और इस जो माने महबूबियत है इस माने में वो सारे नबियों के भी मौला हैं। और वैसे भी
ہم اہل سنت یہاں پر سردار یا آقا والا معنی وہ نہیں لیتے ہیں، کیونکہ اگر یہ لیں تو پھر حضرت عمر تو برسر میدان کہتے ہیں کہ علی میرا مولا ہے، تو پھر وہ جو افضلیت معنی ہے اس کے اوپر جو نا انگلی اٹھتی ہے. تو اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ بھئی یہاں مولا بمانا لاڈ یا مولا بمانا سردار کے نہیں ہے، بلکہ آقا نہیں ہے، مولا بمانا محبوب کے. بالکل ٹھیک تو وہ یہاں بالکل ٹھیک ہے. بالکل. اچھا 13 رجب جیسے ہی آتی ہے، ہم دیکھتے ہیں ہر سال اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے ہی آتی ہے تو بجائے اس کے کہ ان کے فضائل بیان کرنے کے، لوگ ان کی جو ایسی چیزیں ہیں جان بوجھ کے، جس طرح آپ نے بھی ایک حدیث کا حوالہ دیا کہ وہ حدیث سے ہاتھ صاف کرنے لگ جاتے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ یہ تو بغض ہے نا، جس کا جس ہستی سے بغض ہوتا ہے، جس طرح دوسری طرف روافظ ہیں ان کو بغض ہے صحابہ کرام کے ساتھ. آپ رافضیوں کا مزاج دیکھ لیں، جیسے ہی آپ صحابہ کرام کی عظمت پر حدیث پیش کریں گے وہ فوراً اس پر جرا لے کے آئیں، بالکل ٹھیک ہے، فوراً اس میں سے کوئی نہ کوئی کیڑا نکالیں. بالکل ٹھیک ہے. تو جیسے ایک طرف رافضی صحابہ کے حوالے سے اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کرتے ہیں، دوسری طرف جو ناسمی اہل بیت کے دشمن وہ اہل بیت کے حوالے سے اس طرح کرتے ہیں، اور ہم اہل سنت درمیان والے نہ ہم صحابہ کرام کے بے ادب ہیں نہ اہل بیت کے بے ادب ہیں، بلکہ ہم ادھر بھی پیار کرتے ہیں اور ادھر بھی پیار کرتے ہیں. اچھا ٹی وی میں ایک جگہ پہ آپ کا، ہم نے ایک کلپ آپ کا بڑا وائرل ہوا، یہی کعبہ میں ولادت کے حوالے سے وہ آپ نے وہاں پر بات کی، تو وہاں پر بھی بہت سارے ایسے سوال اور بہت ساری ایسی چیزیں اٹھائی گئی. ہم نے دیکھا کہ انہوں نے کہا کہ کس طرح سے ولادت ہوئی. ایک بڑا عجیب سا سوال اٹھایا جاتا ہے سوشل میڈیا پر بھی زیادہ تر کہ جو بی بی فاطمہ بنت اسد تھی وہ اس حالت میں کعبہ میں گئی کیسی، دیوار چھک کیسے ہوئی، آپ تو جا ہی نہیں سکتے اللہ کے گھر کے قریب اس حالت میں. یہ ایک سوال جو اٹھایا جاتا ہے. دیکھیں یہ سوال خلاف فطرت ہے، بالکل ٹھیک، خلاف عادت بھی ہے، خلاف فطرت بھی ہے. عمومی طور پر مائیں بہنیں سفر میں ہوتی ہیں تو اچانک انہیں ہاسپٹل جانا پڑتا ہے. اب یہی اعتراض کیا کسی کی ماں کے لیے کریں گے کہ ایسی حالت میں وہ کدھر گئی؟ یہ کوئی بھی ہو سکتا ہے. بعض اوقات ظاہری حالات ایسے نہیں ہوتے ہیں کہ جن میں خاتون یہ محسوس کر سکے کہ اب ولادت ہوگی، تو ہلکا سا کوئی جھٹکا لگتا ہے، کوئی دھکا لگ جاتا ہے، کوئی بندہ گر پڑتا ہے تو فوراً اس کا وہ مرحلہ آ جاتا ہے. نارملی بھی ویسے بھی ہوتا ہے. عام طور پر ہم نے یہاں پر کئی جگہ پر دیکھا ہے یہ. اب میں آپ سے کہا بھائی، یہاں تو آپ سب لوگ یہاں دیکھتے رہتے ہیں، آپ سوشل میڈیا کا دور ہے. کئی دفعہ ہم نے حرم شریف کے اندر ہم نے دیکھا ہے، مسجد نبوی کے اندر بچوں کی ولادت ہوئی. آج کے دنوں میں حرم شریف کے اندر طواف کرتے کرتے جناب وہاں پر بچوں کی ولادت. یہ میری ان آنکھوں نے آج کے دوران میں گیا تھا، میری آنکھوں کے سامنے وہاں پر جناب وہ فوراً انہوں نے وہ پردہ کیا اور پتہ چلا جی بچے کی ولادت ہوئی ہے. تو ایسا تو یہ ہو سکتا ہے. اب رہ گیا معاملہ جس طرح یہ بدتمیز طبقہ وہ کہتے ہیں جی کہ شریف زادیاں جو ہوتی ہیں وہ ایسے مرحلے پر گھر سے باہر کیسے نکلتی ہیں. تو میں ان کے لیے الزامی جواب کے طور پر کہوں گا کہ چلو شیعہ تو نہیں مانتے نا، لیکن سنی تو سارے مانتے ہیں کہ حکیم بن حزام کی ولادت بھی کعبے میں ہوئی ہے. تو ادھر کیا کہیں گے؟ جو اعتراض علی کی ماں کے بارے میں وہ صحابی رسول حضرت حکیم بن حزام کی ماں کے بارے میں بھی وہ بولیں گے. بالکل جو جواب ادھر ہے وہی جواب ادھر ہے. بالکل بالکل ٹھیک ہے. اور یہ بڑا ایک ایسا باقی رہ گیا تحقیقی جواب. وہ علماء نے دیا ہوا ہے کہ یہ جو آل عرب تھے ان کی عید ہوتی تھی جس میں کعبہ شریف کا دروازہ جو ہے نا وہ کھلتا تھا، اور وہ رجب شریف کے مہینے میں ہوتی تھی. اور اس میں ایکسپیکٹ یہی کیا جاتا ہے کہ بھئی عورتوں کے لیے پہلے اور اس کے بعد مردوں کے لیے کعبہ شریف کھلتا ہوگا. تو ایک لالچ ہوتی ہے کہ یار سال بعد جو نا دروازہ کھلے گا سب نے جانا ہوگا. تو عموماً پھر خواتین دین کے معاملات میں زیادہ ایکٹیو ہوتی ہیں، تو اس وجہ سے وہ تشریف لے آئی ہوں اور وہاں پر ولادت ہوئی ہو. پھر اصل بات یہ ہے کہ جو رب جس نے جہاں مرنا ہوتا ہے وہاں پر اس بندے کو لے جاتا ہے. تو وہی رب ہے جس نے جہاں پیدا ہونا ہوتا ہے وہ اس جگہ نہیں لا سکتا. کئی دفعہ خواتین جناب ہوائی جہاز میں ہوتی ہیں اور وہاں پر ولادت ہو جاتی ہے. یہ کیا مطلب عقلاً نقلاً فہماً یہ کون سا ایسا سوال ہے کہ جس کو جناب بندہ کوئی بڑا سمجھے کہ جی ایسا نہیں ہو سکتا.